मेरा भाई छोटा डॉक्टर है, तो वो मुझे कहने लगा, यार मुझे तेरे फ्यूचर का बड़ा फिक्र है। मैं क्या, मेरा फिक्र ना कर, अजय तो मौलवी हैं, दाल रोटी भी खा लेते हैं, तो अपना फिक्र कर, अपने स्टेटस का फिक्र कर। तो वो जब वो फारिग हुआ तो डॉक्टरों का एक सैलाब, अब तो सैलाब से तूफान है, सुनामी है, एक सीट पे कितने हजारों दरखास्तें आई होती। तो इधर निकलने लगा, यार पहले मैंने तेरा फिक्र आई, हूं अपना लग गया कि मेरा की बढ़ना। यहाँ अल्लाह ने दो आला ग़िज़ाओं की कसम उठाकर एक पैगाम दिया है कि तुसी समोसे पकौड़े खावन वास्ते नहीं जमे हो, सिलेक्टेड ग़िज़ा खाओ। ये इल्म आप लोगों ने सीखा ही नहीं कि ग़िज़ा क्या होनी चाहिए। बस आपने सुनी और 5-10 दवाइयां लिखियां, जाओ वो भाई क्या खाना है, कितना खाना है, किस वक्त खाना है। अगर ये आप उनको एजुकेट नहीं करेंगे, कोई मेडिसिन असर नहीं करे। जिनकी प्रैक्टिस चल गई होती है उनको तो होश ही नहीं होता कि मरीज को कुछ समझाना भी है। उनको होता है कि अगला आवे तो मैं फीस छिक्का। देखो, जब मैंने डॉक्टरी छोड़ी थी और मौलवी बनने का इरादा किया था, तो मौलवी एक गाली थी और डॉक्टर का कद छत से लगता था, क्योंकि वो डॉक्टर थे। अब मैं हाथ जोड़ के माफी मांग के कहता हूं कि आज डॉक्टर बहुत थोड़े हैं, सारे कारोबारी बैठे हैं। वो मरीज को एज ए मरीज डील नहीं करते, एज ए कस्टमर डील करते हैं। कुर्बान जाएं सूरह बकरा का जो आखिर है और सूरत फातिहा, हमारे नबी ने फरमाया, ये अल्लाह ने मुझे अर्श के खजानों से ये कलाम दे। इसको जिब्रील लेकर नहीं आया, जिब्रील आए साथ एक फरिश्ता आया स्पेशल, ये दो कलाम लेकर, लिल्लाहि मा फिस समावात से लेकर फंसुरना अलल कौमिल काफिरीन और सूरत फातिहा। एक मरासी बीमार हो गया, बुखार हो गया, नाम था उसका अयूब। हफ्ता बुखार नहीं लगता, वो आखन लगा, या अल्लाह भूली तो नहीं पाए गए, मैं अयूब नबी नहीं, अयूब मेरासी, मेरा बुखार तो ले जा। कम अज कम दिन में 300 दफा तो चलते पे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही पढ़ लो, तो ये कसरत से दुरूद वाला बन जाएगा। जो 300 दफा पढ़े, कसरत से दुरूद वाला है। आपने कहा मैं उनकी शफात करूंगा क़यामत के दिन। अस्सलाम वालेकुम। पार्ट 2 मदनी आपके लिए ला रहा है मौलाना तारिक जमील के लेटेस्ट और ओल्ड बयान। मौलाना तारिक जमील के लेटेस्ट और ओल्ड बयान सुनने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करें, ताकि हमारे नए आने वाले बयान का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। नेकी की बात सुनते रहें, शेयर करते रहें, सदका जारिया जो नस्लों को सवार देता है। जज़ाकल्लाहु खैरा। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वत्तीन वज़्ज़ैतून वतूर सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन, लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम, सुम्मा रददनाहु अस्फ़ल साफ़िलीन, इल्लल्लज़ीन आमनू व अमिलुस्सालिहात फ़लहुम अज्रुन ग़ैरु ममनून, फ़मा युकज़्ज़िबुका बअदु बिद्दीन, अलैहिस्सल्लाहु बिअहकमिल हाकिमीन। क़ाल तआला, कुलू वशरबू वला तुस्रिफू, वक़ाल तआला, या अय्युहर रुसुल कुलू मिनत तय्यिबात वअमलू सालिहा। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मा मलअ आदमियुन विआअन अशर्र मिन बत्निही, औ कमा क़ाल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, बच्चों, बड़ों, मेरे भाइयों बहनों, मैंने एक छोटी सी सूरत आपके सामने तिलावत की है। इसमें अल्लाह ताला ने पहली जो 2-3 आयात हैं, उसमें जिस्मानी, चूंकि अल्लाह ने हमें 2 चीज़ों से बनाया है, एक जिस्म है, एक रूह है। दोनों का सेहतमंद होना जरूरी। रूह के बारे में कोई भी नहीं जानता। कुरैश मक्का गए थे बनु कुरैज़ा के पास मदीने, कि जो हमारे पास एक नौजवान नबूवत का दावा करता है, उसको कैसे परखें। तो उन्होंने कहा उससे 3 सवाल करो, वो 2 का जवाब देगा, तीसरे का नहीं देगा तो नबी है। अगर तीसरे का भी देना शुरू कर दिया तो फिर कोई गड़बड़ है। उससे पूछो कि असहाबे कहफ कौन थे और जुल्करनैन कौन था और रूह क्या है। तो जब वो आए और उन्होंने आके सवाल किए तो 2 के जवाब तो डिटेल से आ गए,
ام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا، لمبا قصہ اصحاب کہف کا اللہ کے نبی نے پڑھ کے سنایا. پھر یسألونک عن ذی القرنین قل سأتلو علیکم منہ ذکرا، ذی القرنین کے بارے میں ڈیٹیل سے بتایا. جب انہوں نے پوچھا روح کیا ہے تو اللہ نے آیت اتاری یسألونک عن الروح، یہ آپ سے پوچھتے ہیں روح کے بارے. قل الروح من امر ربی، آپ ان سے کہیے کہ روح میرے رب کا ایک امر ہے، ایک حکم ہے. وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، ہم نے تمہیں بہت تھوڑا علم دیا ہے. اللہ کے علم کی تو حد کوئی نہیں، سب سے زیادہ اللہ نے اپنے محبوب کو علم دیا، لیکن وہ بھی ایک جگہ آ کے ختم ہوتا ہے، چونکہ مخلوق خالق کے علم کو اندر کیسے لے سکتی. تو وما اوتیتم من العلم الا قلیل، روح کے بارے میں آپ کچھ نہیں جانتے، یہ اللہ کا امر ہے اور ہم نے تمہیں تھوڑا علم دیا ہے. سب کو دنیا کا علم ہو، دین کا علم ہو، کا تھوڑا دیا ہے، پورا تو آ ہی نہیں سکتا. اور وہب ابن منبہ فرماتے ہیں یہود کے 3 بڑے علماء ایمان لائے تھے، ایک وہب بن منبہ، ایک کعب احبار، اور ایک اور ہیں مجھے ان کا نام بھول گیا. یہ 3 بڑے علماء تھے. تو وہب بن منبہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے سارے نبیوں کو جو علم دیا اس کی مثال ہے ریت کے ایک ذرے کی، اور جو ہمارے نبی کو دیا اس کی مثال ہے ایک صحرا کی. اور میرا صحراؤں میں بہت سفر ہوا ہے، زندگی سفروں میں گزر گئی، کبھی عرش پر، کبھی فرش پر، کبھی ان کے گھر، کبھی در بدر. غم عاشقی تیرا شکریہ، میں کہاں کہاں سے نکل گزر گیا. 11 سال کی عمر میں والدین نے لاہور بھیج دیا، بھائی ڈاکٹر بنانا ہے. تو 18 برس تک گورنمنٹ کالج میں پڑھا. وہاں سے ایک دوست اللہ اس کی قبر کو ٹھنڈا کرے زبردستی پکڑ کے لے گیا. اس کی تو خیال آج آپ کے سامنے کھڑا ہوں، میں ڈاکٹر ہوتا تو مجھے بلاتے آپ. تو ڈاکٹر، میرا بھائی چھوٹا ڈاکٹر ہے، تو وہ مجھے کہنے لگا یار مجھے تیرے فیوچر کا بڑا فکر ہے. میں کہا میرا فکر نہ کر، اجے تو مولوی ہیں، دال روٹی بھی کھا لی سائیں، تو اپنا فکر کر، اپنے سٹیٹس کا فکر کر. تو وہ جب وہ فارغ ہوا تو ڈاکٹروں کا ایک سیلاب، اب تو سیلاب سے طوفان ہے، سونامی ہے، ایک سیٹ پہ کتنے ہزاروں درخواستیں آئی ہوتی. تو ادھر کہنے لگا یار پہلے میں نے تیرا فکر آئی، ہوں اپنا لگ گیا کہ میرا کی بڑھنا. تو وہ کہتا ہم پہلے بڑے فخر سے کہتے تھے ہمارا بھائی گورنمنٹ کالج لاہور پڑھتا ہے، اب ہم کیسے کہیں کہ وہ مدرسہ ریونڈ میں پھوڑیوں پہ بیٹھا ہے. تو صحرا اور ذرہ پھر بھی کہیں نہ کہیں جا کے کوئی ریشو بن جائے گی، لیکن ہمارے نبی کے علم اور ساری دنیا کے انسانوں کے علم میں کوئی ریشو نہیں کسی. یہ صرف انہوں نے سمجھانے کے لیے فرمایا. تو تیسری نشانی انہوں نے کہا تھا جواب نہیں دے گا، کہ وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، تھوڑا ہی دیا گیا ہے. جب نطفہ ٹھہرتا ہے تو آپ لوگوں سے ہی سنا ہے کہ سب سے پہلے دل بنتا ہے، وہ دھڑکنا شروع کر دیتا ہے. پھر 3 اندھیروں میں اللہ تعالیٰ خلقا من بعد خلق فی ظلمات 3 3 اندھیروں میں اللہ تمہیں بتدریج بناتا ہے. تو ایک میں تو نہیں بن رہا تھا ماں کے پیٹ میں، میرے ساتھ کروڑوں بچے بن رہے تھے، جانوروں مادہ کے کروڑوں بچے بن رہے تھے، اندھیروں میں بن رہے تھے. اور کیا کمال قدرت ہے، روشنی کے ٹوٹل 7 رنگ ہیں، ٹوٹل 7 ارب انسان ہیں جو گنے ہیں، اس سے زیادہ ہوں گے. 14 ارب آنکھیں ہیں. 7 رنگوں کو کس طرح ملاتا ہے کہ ایک کی آنکھ کا رنگ دوسرے سے نہیں ملتا. کوئی آئی کے ڈاکٹر بیٹھے ہوں گے، جڑواں کا نہیں ملتا. کہ چلو آنکھ تو بڑی ہے،
یہ جو انگلیوں پہ بڑی باریک لکیریں ہیں، اَيَحْسَبُ الْإِنسَانُ أَن لَّن نَّجْمَعَ عِظَامَهُ، سورۃ القیامہ۔ یہ کہتے ہیں کہ جب ہم مر گئے، ہڈی ہڈی ہو گئے، اَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً، ہڈی سے آگے چورا چورا ہو گئے، اب کون واپس زندہ کرے گا، کیسے ہوگا؟ تو اللہ نے اس کا جواب دیا بلا۔ بلا ہوتا ہے ایک چیلنج۔ کیا سمجھتے ہو، کیا کہہ رہے ہو؟ قادرین، میری قدرت دیکھنا، الا ان نسوی بنانا، اس انگلی کے پورے کی لکیریں بھی تیری ہی واپس کروں۔ ٹپ، فنگر ٹپ، بنان، فنگر ٹپ کا یہ تیرا ہی ہوگا، کسی اور کا نہیں ہوگا۔ یہ پچھلی سے پچھلی صدی کے آخر میں یہ ڈسکور ہوا کہ یہ جو لکیریں ہیں دنیا میں سب کی الگ الگ ہیں۔ کہاں بنائی؟ ماں کے پیٹ کے 3 اندھیروں۔ 4 مہینے کے بعد زندگی شروع ہو جاتی۔ ہمیں تو اللہ نے ایمان دیا تو ہمیں پتہ ہے وَنَفَخْنَا فِيهِ مِن رُوحِنَا، ہم نے روح ڈال دی، لیکن جو اللہ کو نہیں جانتے وہ آج تک نہیں سمجھ سکے کہ یہ زندگی شروع کیسے ہوتی، کیوں ہوتی ہے، ہر چیز پراپر کیسے بنتی، جو تو خالق کو نہیں جانتے۔ نیچر بیچارے اس میں پھنسے، تو کس طرح وہ انسان کو بناتا ہے، پھر اس میں روح ڈالتا ہے۔ تو اب اس صورت میں اللہ نے ہم اشارہ کیا ہے کہ مکمل زندگی اس کی ہے کہ جسم بھی صحت مند ہو، روح بھی صحت مند ہو۔ اب جسم کی صحت کے لیے آپ کے پاس تھوڑا سا علم ہے جو اللہ نے کہہ دیا ہے، تھوڑا ہے۔ روح کے بارے میں کچھ بھی نہیں، اللہ نے رہنمائی کی ہے۔ تو اللہ نے یہاں 4 چیزوں کی قسم کھائی، 2 غذائیں ہیں اور 2 روحانی مقامات ہیں۔ پہلی 2 کا تعلق جسم سے ہے اور دوسری 2 کا تعلق روح سے ہے۔ والتین والزیتون، اللہ نے اعلیٰ ترین پھلوں کی قسم کھائی۔ مجھے قسم ہے انجیر کی۔ میرے نبی نے فرمایا دنیا میں واحد ایک پھل ہے جو جنت کی مثال ہے۔ تو صحابہ نے پوچھا وہ کیا ہے؟ کہ انجیر، کیونکہ جنت کے پھلوں میں گٹھلی نہیں ہوگی، تو انجیر میں بھی گٹھلی کوئی نہیں، اور آپ نے اس کے بڑے فوائد بتائے۔ وہ زیتون، اس زیتون کے بھی آپ نے فوائد بتائے۔ قرآن نے جن جن غذاؤں کا ذکر کیا ہے وہ صحت کے لیے اعلیٰ درجے کی چیز ہے۔ یہاں اللہ نے 2 اعلیٰ غذاؤں کی قسم اٹھا کر ایک پیغام دیا ہے کہ تسی سموسے پکوڑے کھاون واسطے نہیں جمے ہو، سلیکٹڈ غذا کھاؤ۔ یہ علم آپ لوگوں نے سیکھا ہی نہیں کہ غذا کیا ہونی چاہیے، بس آپ نے سنی اور 5 دوائیاں لکھیاں جاؤ۔ اور بھائی کیا کھانا ہے، کتنا کھانا ہے، کس وقت کھانا ہے، اگر یہ آپ ان کو ایجوکیٹ نہیں کریں گے تو کوئی میڈیسن اثر نہیں کرے گی۔ میرے نبی نے کہا سب سے بدترین برتن انسان کا پیٹ ہے جسے وہ فل کر لے۔ بھرا ہوا پیٹ بدترین برتن ہے، بدترین۔ میں حدیث پر بعد میں آؤں گا، پہلے میں یہ آپ کو 2 ٹپس دے رہا ہوں۔ مجھے قسم ہے انجیر کی اور مجھے قسم ہے زیتون کی۔ اتنا بڑا شہنشاہ اور 2 پھلوں کی قسم کھا رہا ہے تو کوئی وجہ تو ہے۔ قسم تو کسی بڑے بات کے لیے اٹھائی جاتی، ایویں تو نہیں کوئی شروع ہو جاتا۔ ایک بدو نے سنا، ابن جوزی نے لکھا ہے یہ واقعہ، مطلب لطیفہ نہیں ہے، صحیح، کہ اللہ نے قسم کھائی ہے انجیر اور زیتون کی۔ میں کھا کے تو دیکھا، انجیر کھائی تو میٹھی، تازہ تو بہت ہی مزیدار ہوتا۔ کہنے لگا واقعی بھائی صحیح قسم ہے۔ زیتون کڑوا ہوتا ہے، جب انہوں نے زیتون چکھا تو کہنے لگتا ہے اللہ نے چکھے بغیر ہی قسم کھا لی ہے اس کی۔ یہ ابن جوزی نے واقعہ لکھا، لطیفہ نہیں سنا رہا۔ تو ان 2 غذاؤں سے آپ کو ایک غذائی چارٹ بتایا جا رہا ہے۔ اب اللہ نے سارا تو نہیں بتانا، اشارے کرنا کہ غذا سلیکٹڈ ہے۔ آپ اپنی گاڑی میں چند لاکھ کی، چند کروڑ کی، آپ کو پتہ چلے یہاں پیٹرول ناخالص ہے تو آپ آگے چلے جاتے۔ یہ سزوکی والے آگے چلے جاتے، نہیں یار گندا پیٹرول، اس کا تو بدل بھی ہے، لاکھوں گاڑیاں کھڑی، لاکھوں لینڈ کروزر ہیں، کروڑوں ہیں، لیکن یہ جو بدن بنا ہے یہ اور کسی کا نہیں ہو۔ اس کی
कोई रिप्लेसमेंट, कोई ये एक बाल निकल जाए पलकों का, कोई लगा के दिखा, बेबस है। अल्लाह की कुदरत के आगे इंसान और इंसान का इल्म कितनी तरक्की हो चुकी है मेडिकल में, हर लाइन में। मेरा भाई माशाल्लाह बहुत बड़ा डॉक्टर है, कार्डियोलॉजिस्ट, मुझसे कहने लगा तारिक मियां अल्लाह की कसम हमारी रोटी लगी हुई है, हमें कुछ पता नहीं अंदर क्या हो रहा है। अल्लाह ने हमारी रोजी लगाई हुई है, हमें कुछ पता नहीं अंदर क्या हो रहा। तो जिस को ठीक रखना है तो ग़िज़ा और ग़िज़ा का तरीका अपने नबी वाला अपनाना होगा कि सेहतमंद ग़िज़ाएं। ये जो जंक फूड हैं और ये जो आपके ड्रिंक्स हैं, ये सब तबाही हैं। जिनकी प्रैक्टिस चल गई होती है उनको तो होश ही नहीं होता कि मरीज को कुछ समझाना भी है। उनको होता है कि अगला आवे तो मैं फीस छिक्का। उनको ये कोई होश नहीं कि मैं इसका कोई फायदा ही कर दूं। देखो, जब मैंने डॉक्टरी छोड़ी थी और मौलवी बनने का इरादा किया था तो मौलवी एक गाली थी और डॉक्टर का कद छत से लगता था, क्योंकि वो डॉक्टर थे। अब मैं हाथ जोड़ के माफी मांग के कहता हूं कि आज डॉक्टर बहुत थोड़े हैं, सारे कारोबारी बैठे हैं। वो मरीज को एज ए मरीज डील नहीं करते, एज ए कस्टमर डील करते हैं। पैसे की हवस सबको लपेट में ले लिया। तिब तो इल्म दीन के बाद जो सबसे बड़ा इल्म है वो तिब है कि इंसान की जात की हमदर्दी में बराह रास्त से इल्म अल्लाह ने उतारा है। किसी नबी ने तिब के बारे में कुछ नहीं बताया। हमारे नबी की तिब पर पूरी हदीसें मौजूद और दो बड़ी मजबूत किताबें हैं, एक अल्लामा ज़हाबी की और एक इब्न अल क़य्यिम की, जिसमें आपने खाने के सारे तरीके बताए। तो ग़िज़ा अला बला खाना, इसके बाद कोई मेडिसिन असर नहीं करेगी। ग़िज़ा सेलेक्टेड हो, जो जिस्म के लिए खालिस हो, फितरी हो, नेचुरल हो, जितना उसके आप करीब जाएंगे। मेरे दादा रहमतुल्लाह अलैह, तंदूर की रोटी रात को रखी जाती थी, सुबह उस पर इतना बड़ा मक्खन का पेड़ा रखते थे और लस्सी से खा लेते थे और फिर जमीनों पे चले जाते थे। और फिर रात को दूध रोटी, सालन कभी चखा ही नहीं, बहुत कम चखा। उनका हुआ अपेंडिक्स का मसला, तो लाहौर ले गए अब्बा जी। कर्नल अमीरुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह एक बहुत बड़े मशहूर सर्जन थे मेयो हॉस्पिटल। जब उनको ले गए ऑपरेशन थिएटर और उन्होंने टीका निकाला ना बेहोश करने, अगर वो की कारण लगे हो भाई, तो बेहोश करना है। तो क्यों? तो थोड़ा ऑपरेशन करना है। कहा मैं होश कभी नहीं खड़ाया, मैं नहीं बेहोश होंदा। मैं कोई ऑपरेशन क्यों करिए? मैं कहा तुसी कर लो, मैं पे आया, मैं हिलना नहीं ना, मैं नहीं हिलदा, तुसी करो। सारा ऑपरेशन बगैर बेहोशी के करवाया। और मेरा भी हुआ अपेंडिक्स, मेरी पूरा हफ्ता हाल नहीं खत्म हुई। तो कर्नल अमीरुद्दीन ने 100 रुपया निकाला, ये 50-51 की बात, 100 रुपया निकाला और मेरे दादे को दी। कहने लगा ऐ थोड़ा गिफ्ट है। उन्हें क्या ऐ छोरी जड़ियां खलोती है ना, वो नर्सें, इन्हों दे दे, मेरे को वाद हुए पहले भी, इन्हों दे दे। ये उनकी ग़िज़ा थी। तो खुद भी आप अपने लिए ग़िज़ा का इंतखाब करना सीखें। हर शब मैं डॉक्टरों को देखता हूँ इफ्तारी के वक्त, तो कोई पता तो नहीं लगता कि कोई बद्दू खलोता है या डॉक्टर खलोता है। एक या खान देना, एक वक्त में कई ग़िज़ाएं जमा कर देना पेट में, ये भी कोई अक्लमंदी है? आप एक वक्त में एक मजमून पढ़ते हैं, अगर 2 किताबें सामने रख लें तो दिमाग ना इसे पकड़ेगा ना इसे पकड़ेगा। तो अब मैदे में 10 ग़िज़ाएं डाल दें तो मैदा किसको पकड़ेगा किसको छोड़ेगा? पहले तो आप सीखो कि क्या खाना है और मरीजों को बताना है, सिर्फ नुस्खा पकड़ा के नहीं दे देना, नहीं तो वैसे ही तुम्हारे फीसें भरते रहेंगे और बीमारी अपनी जगह पर बाकी रहेगी। दूसरे इसके साथ हदीस को जोड़ूं कि आपने फरमाया कि बदतरीन बर्तन वो पेट है जिसे भर लिया जाए। आपने खाने का तरीका बताया, कफा बिल मर
लुक़ैमातिन युक़िम्न बिही सुल्बहु, आदमी को कमर सीधी रखने के लिए चंद लुकमे ही काफी हैं। 2-2 महीने जो आप सिर्फ 2 खजूरें खा के 60 दिन गुजारते थे, भूख से कोई नहीं मरता, रज्जे पेट नाली बंदे मर दें ते बीमार भी हों दिन। ये जब तक बेकरियां कायम है तुम्हारी क्लिनिक चलते रहेंगे। ये सब आर्टिफिशियल ग़िज़ाएं हैं। आप सारी सुबह क्या ब्रेड खा के नाश्ता करके आते हो। मैंने 2 स्लाइस खाए थे, वो कितनी खंड भरी हुई है कभी देखिए। हम सादा तवे की रोटी खा के और ब्रेड खा के आता हूं। पहले तो मैं आपको समझो। उसके बाद मेरे नबी ने फरमाया, अगर कोई कहता है जी नहीं मेरा चंद लुकमों से गुजारा नहीं होता, तो फिर फअम्मा इज़ा अबा, अगर वो कहता है नहीं या रसूल अल्लाह ये चंद लुकमों से गुजारा नहीं होता, फसुलुसन लित्ताम, 1/3 मैदे में खाना डालो, वसुलुसन लिलमा, और 1/3 पानी डालो, वसुलुसन लिन्नफस, और 1/3 खाली रखो। बीमार नहीं होगे। तो तकदीर आ जाए तो अलग चीज है, बीमारी नहीं आएगी। खाने की वजह से बीमारी नहीं आएगी। इसमें कोई कमी बेशी भी ग़िज़ा में हो जाए तो अगर ये 3 हिस्से हैं तो मैदा बर्दाश्त कर लेगा। मेरा एक दोस्त है, बड़ा अच्छा डाइटिशियन है दुबई में, इंडियन है, डॉक्टर इफ्तिखार। मैंने कहा यार मुझे भी कोई डाइट चार्ट बना दो, तो उसने सारा मुझे लिख कर दिया, कहा खाने के बाद पानी नहीं पीना। मैंने कहा पानी पीना तो हदीस में आता है, ये जो मैंने अभी हदीस आपको सुनाई। कहने लगा सॉरी मौलाना साहब, पानी उनके लिए है जो सुन्नत के मुताबिक खाना खाते हैं, वो पानी जरूर पिए, लेकिन जो मेरे पास लोग आते हैं उन्होंने यहां तक खाया होता है, अंदर पानी जावन रहा ही कोई नहीं आंदा, तो मैं उन्हें कहता हूं कि पानी नहीं पीना। मैं कुर्बान जाऊं अपने नबी पर, जिंदगी का कोई गोशा खोशा नहीं जो आपने बयान नहीं। तरक्तुकुम अला महज्जतिन बैदा, मैं तुम्हें खुले रोशन साफ सीधे रास्ते पे छोड़ के जा रहा हूं। लैलुहा कनहारिहा, उसमें अंधेरा है ही नहीं, रोशनी ही रोशनी है। रात भी आती है तो रोशनी में तब्दील हो जाती। ऐसे आप हमें जिंदगी अता फरमा कर गए। तो भूख रख के खाना। मकाकस ना मिस्र वाला बादशाह जिसको आपने दावत दी थी, उसने आपको बांदी भी भेजी थी जिनका नाम था मारिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, जिनसे आपका बेटा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पैदा हुए आखिरी उम्र। और एक खच्चर भेजा था जिसका नाम था दुलदुल, मशहूर है उसका नाम दुलदुल। और एक हकीम भेजा था। तो आपने पूछा कि ये किस लिए भेजा है? कहा जी उसने कहा है कि आपके यहाँ बीमार होते होंगे तो ये मेरा तबीब है, इलाज करेगा। कहा नहीं, इसे को वापस चला जाए, हमारे यहाँ कोई बीमार नहीं होता, क्योंकि हम में से कभी कोई पेट भर के खाता ही नहीं है। तो बीमार वो होते हैं जो यहां तक खा के बैठे हैं। जब डॉक्टर का इतना पेट निकला हुआ हो तो वो डॉक्टर कहलाने का हकदार है। तो पहली 2 चीजें तो हो गई जिस्म के साथ, कि अपने जिस्म को चस्कों के पीछे बर्बाद ना करो, सादा ग़िज़ा रखो, पेट भर के कभी ना खाओ। तो मैंने उसे कहा यार अल्लाह का फजल है, मैंने तो कभी पेट भर के खाया ही नहीं, सारी जिंदगी गुजर गई, सारे बीमारियों ने भी हमले किए, लेकिन मेरी बदपरहेजी को उसमें दाखिल नहीं है, अल्लाह की तकदीर उसमें दाखिल है। वो जब मेरा स्टैंड पड़ रहा था तो डॉक्टर शहरियार साहब ऐसे देखें स्क्रीन पूरे से हैरान हो, ऐसे ऐसे करें। तो एक और मेरा दोस्त साथ बैठा था, डॉक्टर कहने लगा डॉक्टर साहब की गल है? कहा ए नालियां तो खाले तरह हैं, तो बंद क्यों हो गई? डॉक्टर शहरियार के अल्फाज थे। तो वो एक तकदीर है, वो तो अलग चीज है, उस पर ईमान लाना फर्ज है। वनबलूकुम बिश्शर्रि वल खैरि फितना, हम तुम्हें आजमाएंगे दुख देकर भी सुख देकर। हमारे नबी भी बीमार हुए और आखिरी जो मरदुल वफात है वो तो 13 दिन आपको रहा, सख्त बुखार, सख्त बुखार। अब प्याले में पानी होता था, बार बार पानी लेकर माथे पर लगाते थे, सर पे लगाते थे बुखार की शिद्दत की वजह से। तो पहला स्टेप है कि खाना क्या है, वो मैंने
مختصر آپ کو بتا دیا کہ وہ غذا جو اس بدن کی ضرورت ہے وہ اس کو کھلائیں. میں تو شادیوں میں جاتا نہیں ہوں کہ وہ رات 10-11 بجے کھانے کھلتے ہیں، میں 10 بجے سے پہلے سو جاتا ہوں. ایک دو دفعہ گیا تو رات کو حلوہ پوڑی چل رہا تھا کھانے کے ساتھ. میں کہا تھوڑا بیڑا غرق ہوئے، یہ حلوے پوڑی کھا کے تو آنند آیا چنوٹیاں دا جی کننا بھی کھاونا ہے تسی آلی، پھر بریانی بھی کھاونی ہے تو جا کے تسی سو جاونا ہے، تھوڑا بڑھنا کی. تو میرے نبی نے ہمیں یہ درس دیا ہے، اپنے خود بھی سیکھو، اپنے مریضوں کو بھی بتاؤ، تب جا کے آپ کا کلینک کا حق ادا ہوگا. اور باقی سارے کارروائی دار بن چکے ہیں، اب تو ڈاکٹر پوچھنے کی تکلیف ہی نہیں کرتے. پہلے اسسٹنٹ بیٹھے ہوتے ہیں، وہ بی پی چیک کرتے ہیں، وہ ساری ہسٹری لیتے ہیں، وہ ہسٹری ڈاکٹر کے آگے رکھ دی جاتی ہے، وہ نسخہ وہ ہسٹری دیکھ کے نسخہ لکھ کے اس کے ہاتھ میں پکڑاتا ہے تاکہ جلدی مریض سارے ہو پچھو 5000 ہو رہا جائے. اس کا اب اگلا حصہ وَطُورِ سِینِین وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِینِ، اس کا تعلق روح کے ساتھ اور اللہ کے نبی کا تعلق، چونکہ اللہ کا تعلق نبی کے وسیلے سے ملے گا تو اس پر 2 قسمیں کھائیں. وَطُورِ سِینِین وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِینِ، اور قسم ہے مجھے طور سینین کی. یہ 2 جگہ کی قسم، ایک طور سینا جہاں تورات اتری، اور ایک فلسطین جہاں انجیل اتری. وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِینِ، اور قسم ہے اس امانت والے شہر کی جہاں قرآن اترا، مکہ. تو یہ 2 چیزیں اللہ نے اندر کے نظام کے لیے، روح کے لیے بنائی. اب 2 چیزوں کو اللہ نے قرآن میں ملا دیا. اوتیت المثانی مکان التورات، میرے نبی نے فرمایا کہ سورہ فاتحہ کے بدلے میں اللہ نے مجھے تورات عطا کی. والمائدہ مکان الانجیل، اور انجیل کے جگہ مجھے اللہ نے سورہ مائدہ عطا کی. والحوامیم مکان الزبور، حامیم سے 6 سورتیں ہیں اکٹھی، یہ مجھے زبور کے بدلے میں دی ہیں. تو ساری آسمانی کتابیں 3 جگہ آ گئیں، سورہ فاتحہ، سورہ مائدہ اور حامیم. وفضلت بالمفصلات، باقی قرآن سے مجھے اللہ نے عزت بخشی. تو روح کا جو تعلق ہے اس کو اللہ چاہیے. اسے کچھ جنید جمشید جو ہے نا، پہلی دفعہ 97 میں مجھے کسی نے ملایا میوزک کی دنیا میں. میں کالج میں پہلے گلوکار تھا، ڈاکٹر تو میں کوئی نہیں بننا، پیودا لیتا رہا، میں تو ادھر ہی کہیں بھٹک جاتا. مجھے تو پرائمری اسکول سے گانے کا شوق تھا. 3ری جماعت سے میں نے گانا شروع کیا FSC تک، سینٹرل ماڈل اسکول میں، گورنمنٹ کالج میں. تو میں نے جنید جیسا فیم میوزک میں نہیں دیکھا، اور اس کی جو شہرت اور اس کی خوبصورتی، قد کاٹ، میں نے ایسا کوئی آرٹسٹ نہیں دیکھا. تو مجھے ایک لڑکا لے کر آیا، میری تو جان پہچان ہی نہیں تھی. کہا جی آپ اس سے بات کریں. مجھے نہیں یاد میں نے کیا بات کی، اس نے میری بات کاٹ دی. کہنے لگا ایک بات پوچھنی آپ سے. میں نے کہا کیا؟ کہا ایک پاکستانی نوجوان جس گلیمر کو خوابوں میں دیکھتا ہے وہ مجھے فزیکلی حاصل ہے. سمجھے آپ میری بات؟ پاکستانی نوجوان جس گلیمر کو خوابوں میں دیکھتا ہے مجھے فزیکلی حاصل. پھر یہاں اندھیرا ہے، یہاں اندھیرا ہے، یہ جگہ خالی ہے. مجھے لگتا ہے اس کی مثال کیا خوبصورت ہے. مجھے لگتا ہے میں وہ کشتی ہوں جس کے لیے کوئی ساحل نہیں. ایسا کیوں ہے؟ میں نے کہا تمہیں ایک مثال دیتا ہوں. تمہارے اس گھٹنے میں درد ہے، تم میڈیسن یہاں لگا رہے ہو، ٹھیک ہو جاؤ گے؟ کہنے لگا نہیں. میں نے کہا کیوں؟ اس لیے کہ جہاں درد ہے وہاں میڈیسن نہیں جا رہی، جہاں درد ہے نہیں وہاں تم ٹیوبیں لگا رہے ہو. میں نے کہا یہ جو اندھیرا ہے یہ تمہاری روح میں ہے، تم اسے میوزک میں، لڑکی میں، نشوں میں اور ڈانس میں ڈھونڈ رہے ہو، تو یہ چیزیں تو وہاں جاتی ہی نہیں. اندھیرا تو روح میں ہے نہ کہ تیری باڈی میں. اس کو اللہ چاہیے، اللہ کا رسول چاہیے. تو اللہ نے کیا خوبصورت، سبحان اللہ،
सारा कुरान ही खूबसूरत है। किस तरह जिस्म और रूह को उसने ऐसे इकट्ठा करके आपके सामने रखा है। वतूर सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन। मक्के में कुरान उतरा और तूर सीनीन दो जगह हैं जहां ज़बूर, इंजील और तौरात उतरी, उनको अल्लाह ने कुरान में डाल दिया। अब कुरान सारी आसमानी किताबों का मजमुआ है। अब आप सारा साल कुरान खोल के ना देखें तो आपको कैसे पता चलेगा कि अल्लाह कौन है और मैं कौन। अपना आप नहीं जानेंगे कि मैं कौन। तो फिर ये 97 की बात, 2002 में वो 3 चिल्ले के लिए तबलीग में चला गया तो मुझे उसका फोन आया। मुझे नहीं पता था कि वो निकल गया 4 महीने के लिए। कहा जी मौलवी साहब, मैं इस वक्त बालाकोट में हूं, एक पुरानी मस्जिद है खंडर जैसी, और उसका टूटा हुआ फर्श है और एक फटी हुई चटाई है, मैं उस पर लेटा हुआ हूं, और जो सुकून में 5 स्टार होटलों में ढूंढता था वो मुझे यहां मिल रहा है। मुझे लगता है मैं हवा में उड़ जाऊंगा। ये उसके अल्फाज, मुझे लगता है मैं हवा में उड़ जाऊं। और अल्लाह ने कैसी जिंदगी दी। उसी आवाज को अल्लाह ने नात में लगाया। पूरी दुनिया में ऐसा नात खां कोई नहीं आया, उर्दू में तो कोई नहीं आया, और शहादत की मौत पाई। तो रूह को अल्लाह चाहिए। अल्लाह के लिए किताबुल्लाह है और रसूलुल्लाह है। इन दो से ताल्लुक के बगैर अल्लाह को नहीं पहचान सकते आप। एनाटॉमी पढ़े बगैर डॉक्टर बन सकते हैं? पहला स्टेप एनाटॉमी है। तो अंदर की दुनिया आबाद हो जाए तब जाके इंसान को सुकून मिलता है। सबसे ज्यादा पावरफुल, ताकतवर अमेरिका है, तो वहां सबसे ज्यादा नशा बिकता है। क्यों? उनको तो नशा नहीं करना चाहिए, उनके पास तो हर चीज अवेलेबल है, जो चाहे वो करें, कोई रोकने वाला नहीं। फिर नशा क्यों करते हैं? ये हमारी नौजवान नस्ल नशों में पड़ गई है। क्यों पड़ गई है? कि यहां बर्बादी है, यहां। उसके लिए किताबुल्लाह है, रसूलुल्लाह है, जो हमें अल्लाह का पता बताते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। पहला तारुफ देखें, और सुभान अल्लाह, अल्लाह के सिफाती नामों में सबसे बड़े नाम 2 हैं, रहमान और रहीम। सारे बड़े हैं लेकिन उनमें सबसे बड़े ये 2 नाम हैं, अर्रहमान अर्रहीम। कुरान में एक ही सूरत शुरू हुई है अर्रहमान से, तो उसको कुरान की दुल्हन कहते हैं उलमा, अर्रहमान। तो अल्लाह ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, हमें तसल्ली देने के लिए कि मैं रहमान और रहीम हूं। क्योंकि कुरान कानून बताएगा, जिंदगी का तरीका बताएगा, तो मुझे याद करना मैं रहमान और रहीम हूं। कोई सख्त बात नहीं होगी। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुस्साहा। कोई ऐसी बात नहीं कहूंगा जो तुम ना कर सको। हाँ, नफ्स बिगड़ जाए तो और बात, वो अल्लाह का इनकार कर देते। यानी कुर्बान जाएं, सूरह बकरा का जो आखिर है और सूरत फातिहा, हमारे नबी ने फरमाया ये अल्लाह ने मुझे अर्श के खजानों से ये कलाम दे। इसको जिब्रील लेकर नहीं आया, जिब्रील आए, साथ एक फरिश्ता आया स्पेशल, ये 2 कलाम लेकर। लिल्लाहि मा फिस समावात से लेकर फंसुरना अलल कौमिल काफिरीन और सूरत फातिहा। सूरत फातिहा सारे कुरान का खुलासा है। सारी आसमानी किताबों का खुलासा कुरान है, और कुरान का खुलासा सूरत फातिहा है, और सूरत फातिहा का खुलासा है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सिर्फ तेरी बंदगी और तुझी से मांगना। मैं तो जहालत का दौर है, कब्रों गिरे पड़े हैं, पीरों के सब पांव में पड़े पड़े हैं, साईं तुसी सब कुछ कर सकते हो, कोई अल्लाह के सिवा भी कुछ कर सकता है? कोई जिसे जिस वक्त पुकारो उसी वक्त जवाब दे, वो तो सिर्फ अल्लाह है और तो कोई नहीं। जो पैदा भी हुआ, जो मर भी गया, वो कैसे हाजत रवा हो सकता है? वो सिर्फ अल्लाह है। मैंने कहा अर्रहमान हूं, अर्रहीम हूं, तुम पर कोई मुश्किल नहीं डालूंगा। और आगे सुनिए, वो पिछला मजमून छोड़ देता हूं, फिर बात लंबी हो जाएगी। अल्लाह ने हमें दुआ क्या सिखाई?
दुआ क्या सिखाई, रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख्ताना। या अल्लाह, कभी जानबूझ के गलती होगी, कभी भूल चूक से होगी, मेरी पकड़ न करें। अल्लाह कह रहा है कि ऐ मंगो मेरे को, आपके पास कोई डॉक्टर आए कि जी कभी गड़बड़ जानबूझ के होगी, कभी गलती से होगी, लेकिन मुझे निकालना नहीं, क्या ख्याल है? खुद आप पे चलान हो जाएगा मी इदरीस का। तो वो शहनशाह कह रहा है मैं कुर्बान जाऊं, कह रहा मुझसे मांगो। पीछे जो मजमून है ना उसमें है इताअत का हुक्म है, समेअना व अताना, या अल्लाह मान लिया, सर झुका लिया। तो अब इसमें कोई मुश्किल ना हो तो अल्लाह कह रहा है मांगो, ला तो आखिजना इन नसीना ओ अख्ताना। मुआखजा होता है कि पूछ गछ भी ना करे, पूछ गछ करके छोड़ दे उसको, वो मुआखजा में आ जाता है, वो पकड़ में आ जाता है। ला तो आखिजना, या अल्लाह ना पूछी तो न गुलामी, इन नसीना कभी भूल के होगा, और अख्ताना कभी खता होगी, जानबूझ के होगी। बताओ ये शर्त के साथ कोई कहीं नौकरी कर सकता है? अगली सुनो, रब्बना ला तुहम्मिलना, रब्बना ला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिना। सुभान अल्लाह। यार जो पहलों को तूने औखे औखे हुक्म दिए थे हमें ना सुनाई, हमें सौखे सौखे सुनाए। एक मरासी बीमार हो गया, बुखार हो गया, नाम था उसका अयूब। हफ्ता बुखार नहीं लथा, वो आखिर लगा या अल्लाह भूली तो नहीं पाए गए, मैं अयूब नबी नहीं, अयूब मरासी हाँ, या मेरा बुखार था ले जा। तो अल्लाह ने मैं कुर्बान जाऊं, कह रहा है ये मांगो कि मतलब आपसे आकर कोई डॉक्टर जी जो काम मुश्किल होना वो ना मुझे बताना, सौखे सौखे काम बताना। तो कहोगे और आ जाना पे बारूदे चढ़ जा। और अल्लाह कह रहा है मुझसे मांगो, मैं कुर्बान जाऊं कि या अल्लाह जो तुमने पहलों को बड़े मुश्किल मुश्किल हुक्म दिए थे ना वो ना हमें देना, सौखे सौखे देना। बात तो मुकम्मल होगी नहीं, और मांगो क्या, रब्बना ला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिह। या अल्लाह चाहे कम सौखा ही होवे और मैं ना कर सका वो भी ना आखी। अब बताओ इससे ज्यादा क्या अपने रब की रहमत बताओ। इसलिए आपने कहा ये अर्श के खजानों में से कलाम। और इसके बाद इतनी छूट लेकर फिर तो उसको डेली वेजेस पे भी कोई नहीं रखता, पर चलो आप डेली वेजेस पे रख लें, लेकिन आगे जब तनख्वाह का मामला है तो अल्लाह कहता मांगो, सिला मांगो, तनख्वाह मांगो, वाफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुरना अलल कौमिल काफिरीन। जो फर्स्ट आया हो किसी भी इम्तिहान में उसको जैसे फुल प्रोटोकॉल दिया जाता है, दुआ में अल्लाह ने फुल प्रोटोकॉल दिया है कि मैंने खुद ही तुम्हें ये छूटें दी हैं, अब तुम कहीं डर ना जाना कि पता नहीं कुछ मिलेगा भी सही कि नहीं, मांगो वाफ़ु अन्ना। पहला काम ये है कि हमारे गुनाहों का निशान मिटा दे। निशान मिटाने को अफ कहते हैं, निशान मिटाना उसको अफ कहते हैं, माफी नहीं कहते, निशान मिटाना का पहला काम ये कर कि यहां जो कुछ लिखा गया ना पुठे पासे इन्हों मिटा दे। वग़फ़िर लना, दूसरा ये कर कि हमें माफ कर दे। तीसरा ये कर वरहमना, सनो जन्नत ही दे। और शायद तुम्हारे दिलों में ये बात आ गई हो, ढेर मांग लिया है, कहीं कम उल्टा ना हो जावे, तो तसल्ली के लिए एक जुमला, अंत मौलाना, तू ही तो हमारा मौला, तुझसे ना मांगे तो और किससे मांगे, चलो एक और भी मांग लो, पूरी सिर्फ जन्नत पे तुम्हारा गुजारा नहीं होगा, दुनिया में भी इज्जत चाहिए। फंसुरना अलल कौमिल काफिरीन, मैं दुनिया में कुफार पे इज्जत अता फरमा। सुभान। तो अल्लाह से जुड़ने के बगैर रूह मुकम्मल नहीं, और खाने के एहतियात के बगैर जिस्म मुकम्मल नहीं, मेडिसिन से नहीं ये मुकम्मल होता। तो रूह को अल्लाह से जोड़ना है, उसके लिए किताबुल्लाह है और रसूलुल्लाह है। कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी, अगर दावा करते हो कि हमें अल्लाह से बड़ा इश्क है तो मेरी गुलामी में आओ। अल्लाह कह रहे हैं इनसे कहो कि मेरी गुलामी में आओ, मेरे बन के दिखाओ। युहब्बुकुमुल्लाह, फिर मैं तुमसे प्यार करूंगा। तो वाहिद हमारे नबी हैं जिनकी पूरी जिंदगी पैदाइश से वफात तक महफूज है। यानी एक मामूली सी बात, जब आप किसी को बुलाते थे
जैसे मर्जी बुलाएं, लेकिन हदीस में आता है जब आप किसी को बुलाते थे तो ऐसे करके बुलाते थे, ऐसे नहीं करते थे। कितनी छोटी बात है, ऐसे नहीं करते थे, ऐसे करते। उंगली उठाना एक ऐब समझा जाता है, आप ऐसे करके बुलाते थे। इतनी छोटी छोटी बातें भी लिखी पड़ी। जब आपको कोई बुलाता था इधर से या रसूलल्लाह, तो आप ऐसे नहीं करते थे। अब ये साथी खड़ा है, ये मुझसे कहे मौलवी साहब तो मैं इतना ही करूंगा, इधर वाला कोई कहे मौलवी साहब तो मैं इतना करूंगा। और जब मेरे नबी को कोई बुलाता था या रसूलल्लाह, तो आप ऐसे करते थे, पूरा सीना देते थे, गर्दन नहीं। इधर से कोई बुलाता या रसूलल्लाह, तो आप ऐसे करते थे। पीछे से कोई बुलाता तो फुल मोड़ के उसके तरफ फिर कर कहते थे जी फरमाइए। मैंने आपको एक छोटी सी मिसाल दी कि मेरे नबी की जिंदगी का एक एक जर्रा लिखा पड़ा है। कोई नबी ऐसा नहीं है जिसकी जिंदगी इस तरह महफूज की गई हो। आपकी चाल कैसी थी, आपकी गुफ्तार कैसी थी, आपका मामला कैसा था, आप घर में कैसे थे, आप बाहर कैसे थे, आपने शादियां क्यों की, जिंदगी समझाने के लिए। क्योंकि सबसे मुश्किल रिश्ता खामिद और बीवी है, इसे निभाना सबसे मुश्किल होता है। तो आपने कहा देखो मुझे औरतों की कोई ख्वाहिश नहीं है, मैंने जहां शादी की, जहां बेटी की शादी की, अल्लाह की वही आई, फिर मैंने कदम उठाया। वरना 25 साल का नौजवान 40 साल की बेवा औरत से शादी कर सकते। आज किसी 25 साल के बच्चे को उसका बाप का पुत्र है, 40 साल की बेवा तेरी शादी करने, वो तो कराची दौड़ जाएगा। तो आपने 25 बरस 40 साल की औरत के साथ गुजारा। जब उनका इंतकाल हुआ, आपकी उम्र 50 साल हुई, तो 10 शादियां कर ली। जिंदगी समझाई, घर में जिंदगी, मियां बीवी का निबाह बड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि ये खूनी रिश्ता नहीं होता है, एक बोल पे बनता है, एक बोल पे टूटता है। तो ये सबसे मजबूत तरीन और अहम तरीन रिश्ता है कि इससे रिश्ते जन्म लेते हैं। ये पहला रिश्ता आदम और हवा का कायम हुआ, खामिद और बीवी का कायम हुआ। लना तेरा 4 पुत्र भी बना के दे देंदा, ऊपर मुश्किल है, कुन फयकून ही करना है। नहीं, औलाद पहले माँ बाप, पहले मियाँ बीवी बनाया, फिर औलाद दी। और अजब मेरे नबी की शान है, जब वो निकाह हो गया जन्नत में, तो अल्लाह ने कहा महर दो, आदम हवा को महर दो। महर क्या चीज है? ये किसी की बेटी की कीमत नहीं है, चाहे झोंपड़ी वाला हो चाहे महल वाला हो। ये एक अलामत है कि जब तक ये निकाह बाकी है, ये लड़का इस लड़की के खर्च का जिम्मेदार होगा, कमाना इसके जिम्मे नहीं होगा, कमाना इस लड़के के जिम्मे होगा। ये महर इसलिए है। तो उन्होंने पूछा जी क्या महर दूं? फरमाया तेरी नस्ल में मेरा आखिरी नबी आएगा, उस पर एक दफा दरूद पढ़ दे, ये महर है। कम से कम दिन में 300 दफा तो चलते पे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही पढ़ लो, तो ये कसरत से दुरूद वाला बन जाएगा। जो 300 दफा पढ़े कसरत से दुरूद वाला है, और जो कसरत से दुरूद पढ़ते हैं उसकी तो कोई हद नहीं, लेकिन 300 से वो कसीर में आ जाता है, जैसे 33 नंबर से पास होने वालों में आ जाता है। आपने कहा मैं उनकी शफात करूंगा क़यामत के दिन। अपने नबी को पढ़ो, उनकी जिंदगी पढ़ें। किसी भी इल्म से इंसान नहीं बनता सिवाय इल्म नबूवत और दरे रिसालत पर सर झुकाने के बगैर इंसान नहीं बनता है। एक दफा एक बद्दू आया, कहने लगा मोहम्मद आप कभी बदतमीजी का जवाब बदतमीजी से नहीं देते। हम कहा लब्बैक, और आप कहते हो मैं नबियों को मुंह संभाल के बात कर। लब्बैक, तेरी 3 बातें बड़ी अजीब हैं, समझ नहीं आती। आपने कहा क्या? तो कहता है हम प्यो दादे का दीन छोड़ के तेरा दीन कबूल कर लेंगे। क्यों? हम क्यों छोड़ेंगे? अच्छा, और तू कहता है रोम भी फतह हो जाएगा, ईरान भी फतह हो जाएगा, ऐ जड़े बैठे हो ये फतह करने, कपड़े ही पूरे नहीं, जुती कोई नहीं, रोटी कोई नहीं, इन्हें फतह करना है, सुपर पावर ईरान और रोम। हम कहा अच्छा, और तीसरा तो कहता है मर जाएंगे, मिट्टी हो जाएंगे, फिर उठ जाएंगे। पर आज तक कोई कब्रें से उठी के आया? तो आप मुस्कुराए। आपने कहा लाल हयात ततूल बिक, जिसको भी आपने ये जुमला बोला उसकी उम्र बड़ी लंबी हुई। आपने कहा लगता है तेरी उम्र लंबी होगी, तो एक दिन तो देखेगा ये सारा अरब मेरा कलमा पड़ेगा, और एक दिन तो देखेगा रोम और ईरान फतह हो के मदीने में आएंगे। और बाकी रहेगी तीसरी बात मर के उठने की, जरा यहां से हाथ पकड़ूंगा,
اور تجھے یاد دلاؤں گا تیسری گل ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ وہ کہنے لگا میں نہیں مانتا، واپس چلا گیا۔ تو جب فتح مکہ ہوا سارا عرب کلمہ پڑ گیا، کہنے لگا ایک گل تو ہو گئی۔ حضرت عمر کے زمانے میں روم بھی فتح ہو گیا، ایران بھی فتح ہو گیا، کہنے لگا بھلیا لوکا دوئی بھی ہوگی کہ جائیں تری نہ ہو جائے، چل جا کے کلمہ پڑھ۔ تو اپنے گاؤں چھوڑ کے آیا، حضرت عمر کا دور تھا اور اس نے کلمہ پڑھا۔ وہ جب کبھی حضرت عمر کی مجلس میں آتا تو حضرت عمر کھڑے ہو جاتے۔ وہ 22 لاکھ مربع میل کا حکمران اور عمر جس کو دیکھ کے شیطان بھی راستہ بدل لیتا ہے، تو سارے لوگ بڑے حیران ہوتے ہیں، معمولی جہا بندہ ہے یہ بس سے امیر المومنین کھڑو جانے کی چکر۔ تو ایک دن فرمانے لگے میں تمہاری آنکھوں میں سوال دیکھتا ہوں کہ میں اس کے لیے کیوں کھڑا ہوتا ہوں؟ جس دن یہ مجلس میں آیا تھا اس دن میں بھی اس مجلس میں موجود تھا، تو اسے میرے نبی نے کہا تھا قیامت کے دن تیرا ہاتھ پکڑ کے یاد دلاؤں گا، اور اس دن جس کا ہاتھ میرے نبی نے پکڑ لیا جنت میں پہنچائے بغیر نہیں چھوڑیں۔ تو اے تو کل تا سرٹیفکیٹ ہے جنت دا، اس لیے میں اس کی عزت کرتا ہوں۔ تو اپنے ہاتھ چھڑا لو اور حبیب کے ہاتھ میں ہاتھ دے دو، اپنی زندگی پہ ٹھپا لگا لو محمدی صلی اللہ علیہ وسلم، تو پھر ہوگا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، کہ ہم نے انسان کو بہترین مخلوق پیدا فرمایا ہر لحاظ سے، بشرط ہے کہ یہ دو باتیں اس کے اندر ہوں۔ اور پھر جیسے جسم میلا ہو جاتا ہے تو ہم نہا لیتے ہیں، تو اگر روح پہ کوئی داغ لگ جائے تو اللہ نے کہا کوئی مسئلہ نہیں، توبہ کرو میں معاف کر دوں گا۔ جتنی دفعہ توبہ ٹوٹے توبہ کر لو میں صاف کر دوں گا، نشانے میں ڈال دوں گا۔ آخری یا ایھا الذین قرآن میں 89 دفعہ آیا ہے یا ایھا الذین آمنو، آخری جو آیا ہے 28ویں پارے میں یا ایھا الذین آمنو توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا عسیٰ ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم، اپنے رب کی بارگاہ میں توبہ کرتے رہو، جب بھی توبہ کرو گے تمہارے گناہوں کو نشان بھی دھو کے رکھ دے گا، تکفیر صاف کر دینا، ایک مطلب اس کا یہ بھی۔ اور پھر خود حدیث میں فرمایا میرے نبی نے کہ اللہ کہتا ہے یہ ابن آدم لو بلغت ذنوبک عنان السماء، میرا بندہ تو اتنے گناہ کر کے آسمان کی چھت کو پہنچا دے، کوئی کر سکتا ہے؟ آسمان تو آج تک دیکھے نہیں گئے، اور ناممکن بات کی میرے اللہ نے، حدیث قدسی ہے، اتنے گناہ کر عورت یا مرد کہ آسمان کی چھت کو لگا دے، پھر آدھی زبان سے کہ یا اللہ معاف کر تو میں سارے معاف کر دوں گا، بھلا ابالی کو مجھے پرواہ کو نہیں، کیوں پرواہ کو نہیں کہ تمہارے گناہوں سے میں چھوٹا نہیں ہوتا، تمہاری نیکی سے میں بڑا نہیں ہوتا، تو تم اتنے بھی گناہ کر کے توبہ کرنے آؤ گے تو میں معاف کر دوں۔ تو روح کو دھونے کا بھی انتظام ساتھ ہے، داغ دھبے تو لگیں گے، آخر ہم نفس کے پتلے ہیں۔ اور پھر میں سبحان اللہ، کوئی آپ سے ناراض ہو، وہ آپ سے معافی مانگنا ہے تو آپ کریں گے آؤ جی آؤ جی، یا منہ موڑ کے ادھر چلے جائیں گے۔ کہ میں نے کبھی نہیں محسوس کیا، میں پھر بھی سلام کرتا ہوں۔ تصل من قطعک، میرے نبی نے کہا جو توڑے اس سے جوڑ۔ تو طریقہ تو یہ ہے کہ ناراضگی ہو تو منہ بندہ پہلے پاسے کر لینا، بیوی منہ پرا کر لیندی، خامن منہ پرا کر لیندہ، ماں باپ منہ موڑ لیتے۔ اور میرا اللہ کیا کہتا ہے من تقرب الی تلقیتہ من بعید، جو مجھے منانے کے لیے آتا ہے میں آگے بڑھ کے اس کا استقبال کرتا ہوں۔ جیسے بھی آپ لوگ کھڑے تھے میرے استقبال میں تو اللہ کہتا میں اس گناہگار کا استقبال کرتا ہوں کہ آ جا میرا بندہ، میں تو انتظار میں تھا کہ تو توبہ کرے، ہماری دوستی قائم۔ ما لم یغرغر، ہاں جب یہاں روح اٹک جائے گی پھر توبہ نہیں ہے، اس سے پہلے دروازہ کھلا ہے۔ تو میرے بھائی بہنوں، یہ میں نے 2 آیتیں آپ کے سامنے بیان کی ہیں جو ساری آپ کی میڈیکل لائن سے ہیں، بلکہ ہر انسان کی لائن سے ہیں، کہ وہ جسمانی طور پر بھی اچھا ہو، اس کے لیے اس کی غذاؤں کا استعمال، اور خاص طور پہ جو حرام ہے، ایک حرام ہے شراب ہے، سور ہے، ایک حرام ہے کہ رشوت ہے، بدعنوانی ہے، اور 2 نمبری ہے، اس سے بھی حرام ہو جاتا ہے۔ یہ جسم کو کبھی بھی
पनपने नहीं देते। हराम खा के कभी किसी की नस्ल नहीं बनी न संवरी। एजुकेट करें अपने आप को भी, अपने मरीजों को भी, और इस रूह को अल्लाह से जोड़ें कुरान के जरिए और नबी की सीरत के जरिए। कुरान को पढ़ें, उसका तर्जुमा पढ़ें, मक्की सूरतों को पढ़ें। अल्लाह मुझसे क्या चाहता है, अल्लाह क्या कहता है। कुरैश ने कहा, आखिरी बात कर, यार हमें तो अपनी पीढ़ियां याद हैं, क्योंकि उनको अपनी पीढ़ियां, जैसे हमारे यहाँ मरासी होते हैं, हमारे जो कदीम पंजाब के जिम्मेदार हैं, हमारे मरासी होते हैं जो हमारी पीढ़ियां हमसे भी ज्यादा जानते हैं। वो उनकी तारीफ करके उन्होंने कब्रां भी मिट मिटा गई, फिर उन्होंने सरदारियां गढ़ के साढ़े को पैसे भी ले जाते, दाने भी ले जाते, बीमारी का इलाज भी होता है, बच्चियों दी शादियां भी होंगी। अब आमतौर पर तो जिम्मेदारों ने ये सिलसिला छोड़ दिया है, मैंने बाकी रखा हुआ है। मैंने अपने मरासियों से अब तक वफा की हुई और अल्लाह मुझे तौफीक देता रहे। तो वो पीढ़ियां से मेरे नबी का नस्ब नामा आदम तक महफूज है। वो तो आपका मोजा है, वरना तो अदनान के आगे तो किसी को कुछ पता नहीं। लेकिन मैं आपको बरकत के लिए सुनाता हूँ। मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्द मुनाफ बिन कुसई बिन किलाब बिन मुर्रा बिन काब बिन लुबई बिन गालिब बिन फहर बिन मालिक बिन नदर बिन किनाना बिन खुजैमा बिन मुदरिका बिन इलियास बिन मुदर बिन नजार बिन मुअद बिन अदनान बिन अवद बिन हमैसा बिन सलामान बिन औस बिन बौस बिन कमवाल बिन उबई बिन अवाम बिन नाशिद बिन हिजा बिन बलदास बिन यदलाफ बिन ताबिक बिन जाहिम बिन नाहिश बिन माखी बिन ऐफी बिन अबकर बिन उबैद बिन अद्दुआ बिन हमदान बिन संबर बिन यथरबी बिन यहजन बिन यलहन बिन इरवा बिन ऐदी बिन जीशान बिन ईसर बिन अकनाद बिन ईहाम बिन मुकस्सर बिन नाहिस बिन ज़ारे बिन समी बिन मजी बिन इवद बिन इराम बिन क़ीदार बिन इस्माईल बिन इब्राहीम बिन आदर बिन नाहूर बिन सरूज बिन रऊब बिन फाइज बिन आबिर बिन अरफक्षाद बिन साम बिन नूह बिन लामिक बिन मतूशाले बिन यरिद बिन मलहल ईल बिन क़ीनान बिन आनूश बिन शीस व बिन आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम। ये सिर्फ हमारे नबी का मोजज़ा है, बाकी अदनान तक ही सारे जाते हैं। तो वो कहने लगे, हमें तो अपने प्यो दादे का पता, अपने रब का नसब तो बता, तेरे रब का नसब क्या है। तो सूरह इखलास उतरी, 4 आयात। जिब्रील के साथ लाखों करोड़ों फरिश्ते उतरे इन 4 आयात के लिए। कुल, मेरे नबी कहिए, हुआ वो जिसके बारे में पूछ रहे हो, अल्लाह, उसका नाम है अल्लाह। और वो कैसा है? अल्लाह, अकेला, एक नहीं, अकेला। एक का 2 बनता है, अकेला पे 2 नहीं बन सकता। फारसी में सही माना है इसका यकता, उर्दू में ऐसा ताकतवर लफ्ज कोई नहीं। वो अकेला है, अहद। तो गुजारा कैसे करता है अकेला? अल्लाह समद, वो अल्लाह हर चीज से बेनियाज है, ज़मान और मकान से जो बेनियाज हो, और खाने पीने से बेनियाज हो, सोने जागने से बेनियाज हो, मौत बीमारी से बेनियाज हो। सुभान, उसका नाम है अल्लाह। हमारे बर्रे सगीर में कहते हैं खुदा। खुदा फारसी का लफ्ज है, किसी ने बनाया था, सही है, जिसे किसी ने न बनाया हो। लेकिन जब आप अल्लाह कहते हैं तो अल्लाह ने यही नाम अपना रखा है, और इसमें 99 सिफात सारी आ जाती। अल्लाह समद, किसी का मोहताज नहीं। अच्छा, वो कैसे मोहताज कैसे नहीं? लम यलिद वलम यूलद, ना ऊपर कोई सिलसिला है ना नीचे, ना उसका कोई बेटा बेटी बीवी, ना बाप दादा परदादा, तो उसकी मोहताजी कैसे हो सकती है? तो क्या कुछ और समझाओ? नहीं, वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, उसकी कोई मिसाल ही कोई नहीं, तो समझाया कैसे जाए? भाई ये समझो कि उस जैसा कोई नहीं है। ये जब अल्लाह से ताल्लुक था तो उम्मत इज्जत पर थी। तो मेरी गुजारिश है कि कुरान पढ़ें, सीरत पढ़ें, 5 वक्त नमाज का एहतमाम करें। नमाज कज़ा नहीं होनी चाहिए। मेरे नबी की आखिरी वसीयत थी नमाज, नमाज, नमाज। ये कहते कहते आप अल्लाह के पास चले गए। और मरीजों के साथ हमदर्द बने, उनको कमाई का जरिया ना बनाएं। रिस्क हलाल है, आप मशवरा देते हैं, फीस लेते हैं, लेकिन लालच में ना पड़ें। ये लेबॉर्टरियों से भी
آپ کے سلسلے جڑے ہوتے ہیں، بھائی اتنے پرسنٹ ساڈا تھے، اتنے پرسنٹ تھوڑا تھا. اور یہ جو ہیں دوائیوں والے، انہوں نے ڈاکٹروں کو خریدا ہوتا ہے، یہ لیبارٹریوں والوں نے خریدا ہوتا ہے، تو ڈاکٹر تو نہ رہے گا نا، بکاؤ مال ہو گیا. سب ڈاکٹر بن کے دکھاؤ، اللہ سے سلا لو. رزق حلال تھوڑا بھی کافی ہوتا ہے، اور اس ہینکی پھینکی کا رزق کبھی کافی نہیں ہوتا، ہمیشہ آدمی بھوکا رہتا ہے. اور قرآن پڑھو اور اپنی ڈیوٹی کو ایمانداری سے ادا کرو. اپنے بچوں کو گھر میں ٹائم دو. میں وہاں پریسٹن میں تھا تو میرے ہیڈ ایک کے لیے مجھے لے گئے نیورولوجسٹ کے پاس. اتوار کا دن تھا. میں نے کہا تو اتوار ہے، کہ یہ چھٹی نہیں کرتے. تو 2 ڈاکٹر تھے پاکستانی، تو وہ مریض اٹینڈ کر رہے تھے، مجھے بھی اٹینڈ کیا، میڈیسن لکھی. میں نے کہا آپ سے ایک بات پوچھنی ہے، 5 دن تو آپ جاب کرتے ہیں، 2 دن آپ کے جو فارغ ہوتے ہیں یہ آپ کلینک کرتے ہیں، تو بچوں بیوی کو کب ٹائم دیتے ہیں؟ وہ تو کوئی نہیں. میں نے کہا پھر آپ نے اصل سودا تو ضائع کر دیا. اگر آپ نے بچوں کو ٹائم نہ دیا تو یہ تو بے دین نہیں ہوں گے، اسلام چھوڑ جائیں گے. تو یہ آپ کا ظلم ہے اپنی اولاد پر کہ آپ اپنے بچوں کو ٹائم نہیں دے رہے. اب سب سے قیمتی سرمایہ تو اولاد ہے. میرے نبی سے بڑا کوئی ذمہ دار، بڑی سب سے بڑی نبوت، سارے عالم کا بوجھ سر پہ. روزانہ حسن حسین کے لیے ٹائم نکالتے تھے علیہم السلام. میری جنت کے پھول، میری آنکھوں کی ٹھنڈک، میرے دل کا سکون، ان سے کھیل رہے ہوتے تھے. امام حسن کو سامنے بٹھایا ہوا تھا، دو جہان کی سرداری کعبہ قوسین، ایسے زبان باہر نکالتے تو وہ ایسے پکڑتے، تو جب وہ جھپٹا مارتے تو آپ منہ بند کر لیتے، پھر آپ ہنسنے لگتے، پھر آپ زبان ایسے نکالتے، وہ پھر جھپٹا مارتے، آپ پھر منہ بند کر لیتے. یہ کھیل حسن سے ہو رہا. ایک دفعہ کبھی آپ صرف چادر اوڑھ لیتے تھے، اوپر بھی چادر نیچے بھی چادر. جب حسن علیہ السلام پیٹ پر بیٹھے تھے تو انہوں نے پیشاب شروع کر دیا. آپ ہلے نہیں، سارا پیشاب ان کا پیٹ پہ برداشت کیا. مجھے نہیں یاد، میرے 5 بچے، ایک تو اللہ نے لے لی، کہ کسی کو پیشاب مجھے محسوس ہوا ہو میں سو لے کے کھڑا رہا ہوں، فوراً میں یا منجی تے سٹیا یا نوکر نو دیتا. اور میرے نبی نے سارا پیشاب حسن کا اپنے پیٹ پہ برداشت کیا. جب فارغ ہو گئے پیشاب سے تو ان کو ایک طرف کے اور آگے پانی سے اپنے بدن کو دھو لیا. اپنے بچوں کو، بیویوں کو ٹائم دیا ہے، اس نے سلوک کیا ہے، اظہار محبت کیا ہے. جب آپ نفروں سے فارغ ہوتے تو ہم عائشہ بھی اٹھ کے بیٹھ جاتی، پھر فجر کے اذان تک دونوں میاں بیوی آپس میں پیار محبت کی باتیں کرتے تھے. تو اس موبائل نے تو زندگی برباد کر دی. اولاد میں، میاں بیوی میں، ماں باپ میں جو ایک آئی کانٹیکٹ ہے وہ ختم ہو گیا. آئی کانٹیکٹ نہ ہو تو بلوٹوتھ آن نہیں ہوتا ہے، بلوٹوتھ آن نہ ہو تو ڈیٹا شفٹ نہیں ہوتا ہے. یہ ان فیصل آباد کی بات ہے. ہمارے یہ پوتیاں پڑھتی ہیں کسی اسکول میں، مجھے تو اسکول کا بھی نہیں پتا. تو وہ ان کی ٹیچر ایک پیپر دیکھ رہی تھی اور پیپر دیکھتے دیکھتے رونے لگی. تو اس سے خامن نے پوچھا کیوں رو رہی ہو؟ تو اس نے پیپر آگے کر دیا. تو اس پہ لکھا ہوا تھا کہ آپ کیا بننا چاہتے ہیں. ایک سوال تھا، چھوٹے بچے نرسری. تو اس نے لکھا تھا آئی وانٹ ٹو بی اے اسمارٹ فون. تو وہ کہنے لگا اس کا خامن، تو اس میں رونے کی کیا بات ہے کہ یہ تیرا میرا بیٹا ہے، اس نے لکھا ہے. اور آگے اس نے ڈیٹیل دی ہے کہ مجھے اتنی توجہ نہیں دیتے میرے ماں باپ جتنی اپنے فون کو دیتے. یہ مائیں بیٹھی ہیں، باپ بیٹھے ہیں، یہ ضرورت کی چیز ہے. میرا سیانو پتر ڈھیا ہونا چم چم کے مار چھڑے، یہ ضرورت کی چیز ہے، اس کو استعمال کرو. لیکن گھر جا کے اس خبیث کو بند کر دو. جب بچے ہوں، میاں بیوی بیٹھے ہوں، ماں باپ بیٹھے ہوں، اس کا استعمال نہیں ہے. آپ کا تعلق کمزور ہو جائے گا، محبتیں کم ہو جائیں گی. ہمارے نبی اظہار محبت کرتے تھے بیویوں سے. ہمارے یہاں تو عیب سمجھا جاتا ہے، اور عرب میں تو بہت بڑا عیب تھا بیویوں سے اظہار محبت.
لیکن آپ کہہ رہے ہیں عائشہ مجھے جب سے پتا چلا تو جنت میں میری بیوی ہے مجھے موت اچھی لگنے لگی. حالانکہ السلام علیکم. آپ نے مولانا طارق جمیل کا یہ بیان سماعت فرمایا. مزید ایسے بیان سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. نیکی کی بات سننا اور شیئر کرنا صدقہ جاریہ ہے جو نسلوں کو سنوار دیتا ہے. جزاک اللہ خیرہ.